अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब इंशाल्लाह ठीक होंगे। देखें कितने प्यारे मोतिये के फूल मेरे घर में दोबारा से खिलना शुरू हो गए। एक ये खिला है, एक ये खिला है, देखें कितना प्यारा। ठीक है, तो जनाब अली आज के ब्लॉग का बाकायदा होने लगा है आगाज़, वो भी ब्लू सूट के अंदर। कल का ब्लॉग आपने देखा, हॉस्पिटल के लिए 1 लाख रुपए और साथ उन्होंने अपने कान के एयर रिंग तक उतार के दे दिए हैं। तो ये है लोगों का जज्बा और मोहब्बत, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मीरू, हम निकल रहे हैं घर से, मेरा बैग दे दो बंद करके, ठीक है। मुन्ने को मैं कह दूं, बच्चे तो काम कर रहे हैं सिलाई स्कूल में अपना। मुन्ना जी तेरी मम्मा जा रही है, कब शाम को आए मुझे नहीं पता, ठीक है। तो कुछ बोलोगे भैया, ऐसे मुंह बंद करके बैठे रहोगे? नहीं, ख्याल रखें अपना, अल्लाह हाफ़िज़। चलो, वो तो अल्लाह हाफ़िज़ कर ही दूँगी, कोई मसला नहीं। तो जनाब मैं निकल रही हूँ घर से, आज के ब्लॉग का दबंग सा करते हैं आगाज़। और मैंने जाना है अभी आज शाम को, फ़्लाइटें बंद हैं लेकिन मैंने फ़्लाई कर देना है, इसलिए मैंने उनसे कहा कि मुझे अल्लाह हाफ़िज़ दो, ठीक है। तो आए जी, निकलते हैं भाई। तो बाज़ार है यहाँ पे, ईरब की मैं लेने आई हूँ रजिस्टर वगैरह और बुक्स है। ये लाहौर का है उर्दू बाज़ार। देखिए इस तरह से बांध के इन्होंने होल सेल रेट पे ना रखे होते हैं सब। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप? आप खैरियत से पाकिस्तान पहुंच गए, वेलकम टू पाकिस्तान, ठीक है। बस 28 घंटे, इतना टाइम क्यों लगा? क्योंकि वो इंडायरेक्ट फ्लाइटें जो है ना, दुबई, कतर, कुवैत, ओमान, बहरीन, वो बंद है अभी। अच्छा। सारा वो डायरेक्ट फ्लाइटों पे पड़ी है। अच्छा। अभी जिसको जहाँ की मिल रही है, हमें तो मुल्तान की चाहिए थी, लेकिन मुल्तान से लाहौर के रास्ते में 2 स्टॉप और रियाद और तैफ के, और 2 स्टॉप किए और 28 घंटे के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अपने वतन में तो पहुँच गए ना। ये भी बड़ी बात। कैसा लगा आपको 4 साल बाद आके पाकिस्तान? बहुत तब्दीली, बहुत तब्दीली। वो तब्दीली तो आपने सिर्फ एयरपोर्ट पे देखी, आगे आगे देखिए होता है क्या? यहीं से वो देख के एक चावल चख लेना, पूरी देख के जायके का पता लग जाता है कि देख कैसी है। वापस आएंगे दोबारा के नहीं? कहाँ? जब जाएंगे दोबारा वापस सऊदीया? मैं 4 साल के बाद आया हूँ, जो हमें वहाँ सुकून मिलता है। ये वतन है, ये मिट्टी भी अजीज है। हाँ, मिट्टी ये भी तो अजीज है, ये तो लेकिन वहाँ की बात हो रही है। हाँ। अभी हमने आज तीसरा दिन है, कोई नमाज ही नहीं पढ़ी। इस वक्त मैं हरम में 5 नमाजें पढ़ चुका होता, हमें और क्या चाहिए। हाँ। वो एक टिकट में हम 2 मजे ले रहे हैं, पैसे के पैसे, उम्रे का उम्रा, तवाफ का तवाफ, हज का हज। क्या बात, रोजू के रोजे। माशाल्लाह, आपने तो वो लोग तो जाते हैं ना, बैंकॉक जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, यूएई जाते हैं, कहीं जाते हैं, एक टिकट में एक मजा लेते हैं, सिर्फ पैसा। हम पैसा भी कमाते हैं, वही पैसा, और उसके साथ हम अल्लाह के घर में भी हाजिरी देते हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत है। कितने साल हो गए? मुझे 32 साल हो गए। माशाल्लाह, यानी कि आप उस वक्त नहीं, हमारा अभी ताल्लुक भी वही है, हमारी दोस्ती भी वही है, खुशी भी वही है, गमी भी वही है, हमारी ईदें भी वही है। अम्मी भी वही है? अम्मी अम्मी के नाम अम्मी वहाँ पे है जन्नते मोहल्ला के अंदर, ठीक है। वहाँ पे दफन है और उनको अभी तकरीबन 1.5 साल ही हुआ है। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दे। देखें वो कहाँ पे, कितनी खुशकिस्मती उनकी कि उन्होंने आखिरी उम्रा किया और उसके बाद। और जुमे का दिन था, इमाम काबा ने हरम बैतुल्लाह शरीफ में जनाजा पढ़ाया। जन्नतुल मोहल्ला में किसी को जगह नहीं मिलती। मोहल्ला का मतलब होता है आला दर्जा जी। जब अल्लाह के नबी ने मोहल्ला का दर्जा दिया और तो बात शक वाली रह नहीं गई। और हज़रत खदीजा और कुबरा ज़ौजातुल रसूल, उसके कदमों में मेरी माँ है। क्या बात है, ये मेरा नंबर है, लेकिन आप माशाल्लाह, ठीक है ना। और उसके अलावा मेरी माँ का तारीख में जब से इस्लाम बना है, जन्नतुल मोहल्ला में दोबारा जनाजा नहीं हुआ। आधा घंटा पहले इमाम काबा मौलाना अब्दुर्रहमान सुदेश साहब ने जनाजा, लाखों करोड़ों फरजंदा ने इस्लाम की मौजूदगी में जनाजा पढ़ाया। आधा घंटे के बाद एक वलीउल्लाह आ गया, बोला इस्माइल का मैंने यहाँ पे भी जनाजा पढ़ा है, मैं आपको वीडियो भेज देता हूँ।
اور منظر ہی اور تھا، یہی وہ ٹائم تھا، اسی ٹائم میں۔ ایئرپورٹ سے میں واپس پہنچ چکی تھی رات گھر، لیٹ کافی ہو گئی تھی، تو پھر جو ہے نا میں نے کہا کہ اب آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں جو میرے لیے وہاں سے تحفہ آیا ہے۔ ایسا تحفہ زندگی میں نے نہ دیکھا ہوگا اور نہ ہی کسی نے مجھے بھیجا ہوگا۔ گفٹس تو بہت سے آئے، لیکن یہ والا جو گفٹ ان باکس میں کرنے جا رہی ہوں اس کا جواب ہی کوئی نہیں۔ آئے میرے ساتھ مل کے ان باکسنگ کرتے ہیں۔ روٹی اور سالن لے آئی ہوں تو کھاتے ہیں، میرو کی بکس بھی آ گئی ہیں، تھک کے میں واپس بھی پہنچ چکی ہوں۔ آ جائیں اب ڈالیں۔ اچھا جی، جج کریں کیا ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آ جائیں آ جائیں آ جائیں آ جائیں، چلے آئیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا بات ہے، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سونے کا پیالہ۔ میرے پاس تو آتے آتے سونے کا ہی، گولڈ کا ہی ہو گیا نا۔ کس قدر خوبصورت ہے یہ۔ اس کے اندر سورہ یاسین کی کچھ آیات لکھی گئی ہیں، سب سے سینٹر میں جو ہے وہ اللہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے وضو کیا ہے، اثر پڑی ہے، تو میں نے کہا اس کو میں ان باکس کرتی ہوں۔ یہ اس کے ساتھ گولڈ ہی جو ہے نا وہ گولڈن کلر کی تسبیح ہے، لیکن مجھے یہ گولڈ کی لگ رہی۔ اس کو دیکھ کے مجھے گولڈن جو ہے نا وہ گولڈن تو ہے یہ، لیکن گولڈ کی فیلنگ آ گئی۔ تو یہ نا کوئی ادھر دکان پہ چوری کرنے آ جائے کہ پتہ نہیں یہ سونے کا ہی پیالہ ہے، لیکن ہے تو سونے کا، سونے سے بڑھ کے۔ اس کے اندر میں پیا کروں گی پانی، اور پڑھ پڑھ کے پانی پیوں گی تاکہ اللہ مجھے شفا دے۔ کتنی پیاری آواز ہے۔ اب ایک اور بڑی خوبصورت چیز، جی آسمان جی کلوزلی دکھائیں، دیکھیں جی، یہ ہے قرآن پاک جس کے اوپر میرا نام لکھا ہوا ہے، ماشاءاللہ۔ یہ باہر جو ہے نا نام لکھا ہے، یہ اس آپ کے سامنے ان باکس کرنے لگی ہوں، مجھے نہیں پتا اس میں کیا ہے، لیکن اتنا مجھے بتایا گیا تھا کہ یہ قرآن پاک ہے۔ بسم اللہ۔ یہ دیکھیں، اس کے جو باہر والا ہے نا اس کے اوپر عظمیٰ لکھا ہوا ہے، ماشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں کافی بریک ہے، لیکن اینک سے نظر آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس کو پڑھنا ہے، اور اس کو پڑھنے کے بعد پانی پاس رکھنا ہے۔ اسی کے اوپر ہر نماز کے بعد میری تسبیح بھی کیا کروں گی، اور اس کے اندر پانی کے اندر اسی سے پھونک ماروں گی تو اللہ مجھے شفا بھی دے گا۔ یہ آئی تھنک جائے نماز ہے، اس کے اوپر بھی عظمیٰ لکھا ہوا ہے، یعنی کہ اس طرح سے بھی جائے نماز چیزیں آ گئی جس کے اوپر آپ اپنا نام لکھوا سکتے ہیں۔ تو یہ مجھے سعودیہ سے اکبر بھائی میرے لیے لے کے آئے ہیں۔ یہ دیکھیں عظمیٰ لکھا ہوا ہے نا، کتنا پیارا لگ رہا ہے نا، ماشاءاللہ۔ اب یہ نہیں مجھے پتا کہ اس طرح سے یہ لکھوانا چاہیے یا نہیں، لکھوایا نہیں انہوں نے اسپیشل، یہ مارکیٹ سے وہاں پہ سعودیہ کے اندر مکہ میں مارکیٹ کے اندر سے وہ لے کے آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہاں یہ قرآن پاک اور ساتھ یہ جائے نماز اور یہ تسبیح اور ساتھ یہ باقی کھجوریں انہوں نے مجھے دی تھی، وہ میں نے 3-4 کھا لی، اور آب زمزم ابھی میرے لیے آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے تو اس سے خوبصورت تحفہ کوئی زندگی میں ہو سکتا ہے؟ میری شفا کا سامان آ گیا ہے۔ اللہ نے بھی کہہ دیا عظمیٰ اس کے اوپر رحم کر دیا جائے، 10 سال ہو گئے ہیں لڑتے ہوئے اس کو بیماری سے، تو اس کے اوپر اب رحم کرنے والا ہوں میں۔ یہ اللہ کی طرف سے مجھے فیلنگز آ رہی ہیں، اسی لیے تو ساری چیزیں سبب بن رہی ہیں۔ تو آپ کا شکریہ اکبر بھائی، بہت بہت شکریہ۔ اس سے بہترین تحفہ میری زندگی میں نہیں ہو سکتا۔